पूरी दुनिया आज सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब को उनकी बहादरी पे, शुजाअत पे, उनकी इस्तकामत पे और उनकी जुआ मर्दी पे सलाम पेश कर रही है। जिस तरह उन्होंने गजा की और फ़लस्तीनियों की हमायत की जंग पाकिस्तान में लड़ी और जिस अंदाज में वो वहाँ पहुँचे हैं, ग्लोबल स्मूथ फुटेला है। ये 8.25 अरब दुनिया के इंसानों और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का जो है उसने कर्ज अदा किया है। हाफिज नईमुर रहमान ने दो टोक अंदाज में ये ऐलान किया है कि अगर उन्होंने अपना रवैया तब्दील ना किया और वो इजराइल की तस्लीम करने की तरफ बढ़े तो बहुत भरपूर मुज़ाहमत जो है वो होगी। पाकिस्तान की अवाम को सिर्फ एक हल जो है वो मंजूर है और वो आज़ाद और खुद मुख्तार फ़लस्तीन की रियासत है। इजराइल ने जिस ज़मीनों पर गासबाना कब्जा किया है उसको वो कब्जा छोड़ना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ैन इम्तियाज़ है और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर आज सिर्फ एक ही नाम गर्दिश हो रहा है, वो है सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब। मेरे साथ इस वक्त जमात इस्लामी के रहनुमा कैसर शरीफ साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि इस वक्त हुकूमत क्या करने जा रही है। क्या इसराइल जो है मुश्ताक अहमद खान साहब को रिहा करने पर आमादा हो गया है? कैसर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले ये बताइएगा, मुश्ताक अहमद खान साहब के हवाले से अभी की ताज़ा तरीन क्या अपडेट है? देखिए, मुश्ताक अहमद खान साहब और ग्लोबल स्मूथ फुटेला जो है उसके शुरका को गुज़श्ता रात गिरफ़्तार कर लिया गया था। तमाम जहाज़ और कश्तियाँ जो हैं वो इजराइल ने अपनी हिरासत में ले ली थी। अभी की ताज़ा तरीन खबर ये है कि उनको बहरी रास्ते से जो है वो डिपोर्ट किया जाएगा, लेकिन उसकी वाज़े और दो टोक चीज़ें जो हैं अभी मिलना बाकी हैं। मैं ये समझता हूँ कि पूरी कौम नहीं बल्कि पूरी दुनिया आज सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब को उनकी बहादरी पे, शुजाअत पे, उनकी इस्तकामत पे और उनकी जुआ मर्दी पे सलाम पेश कर रही है। जिस तरह उन्होंने गजा की और फ़लस्तीनियों की हमायत की जंग पाकिस्तान में लड़ी और जिस अंदाज में वो वहाँ पहुँचे हैं, ये तारीख़ का एक वो सुनहरी बाब है जो हमेशा याद रखा जाएगा। 22 से 25 करोड़ हमने कहानियाँ सुनी थी। हम ये सुनते थे कि मोहम्मद बिन कासिम जो हैं वो एक बहन की पुकार पर यहाँ आए, तारिक बिन ज़ियाद ने कश्तियाँ जो है वो जला दी और इस लेवल पर जाके उन्होंने जो है वो जंग लड़ी। टीपू सुल्तान जो है उन्होंने कहा कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी जो है वो गीदड़ की 100 साला ज़िंदगी से जो है वो बेहतर है। मोहम्मद फ़ातेह, सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह की बहादरी के किस्से हम सुनते हैं, नूरुद्दीन ज़ंगी के किस्से हम सुनते हैं। हमने ये सुना और पढ़ा कि सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने किस तरह बैतुल मक़दस को आज़ाद कराया। लेकिन आज हम जिस दौर में ज़िंदा हैं, हमने अमली तौर पर मुश्ताक अहमद खान को देखा है, उनकी बहादरी को, उनकी इस्तकामत को, उनकी शुजाअत को और जिस तरह उन्होंने मुज़ाहमत की है और जिस तरह वो पाकिस्तान में जद्दोजहद करते रहे और बिल आखिर वो गज़ा के पानियों में पहुँचे और वहाँ पर जो है वो अपने बहन भाइयों की, मज़लूमों की आवाज़ उन्होंने उठाई। पूरी कौम उनको सलाम पेश करती है। ये जो ग्लोबल स्मूथ फुटेला है, ये 8.25 अरब दुनिया के इंसानों और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का जो है उसने कर्ज अदा किया है। और हम ये समझते हैं कि आज जंग जो है वो दो हिस्सों में बढ़ चुकी है। एक इंसानियत दोस्त लोग हैं और एक इंसानियत दुश्मन लोग हैं। एक जालिम के साथ हैं और दूसरे मजलूम के साथ हैं। इस वक्त है कि उठें और एहतजाज करें। आज भी पूरे मुल्क में एहतजाज किया गया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान साहब ने ऐलान किया था। आज भी पूरे मुल्क में एहतजाज हुआ। कल भी लाहौर में गज़ा मार्च होने जा रहा है, वहदत रोड, बेके वाला मोड़ पे। मैं सबको दावत देता हूँ उसमें आए। 5 बताइएगा कि 25 करोड़ आवाम में से क्या सिर्फ एक ही शख्स जिसका नाम मुश्ताक अहमद खान है वही सिर्फ मजलूमों के लिए खड़ा हुआ? हुकूमत कहाँ स्टैंड कर? ये अल्लाह ताला की तौफीक है। अल्लाह ताला ने मुश्ताक अहमद खान साहब को ये तौफीक दी, उन्होंने कर दिखाया। 6 लोग थे, लेकिन अब जो गिरफ्तारियां पाकिस्तान के लोगों की हुई हैं वो सिर्फ मुश्ताक अहमद खान साहब की है, बाकी लोग उसमें शामिल नहीं हैं। वो कुछ पहले जो हैं वहाँ से छट गए थे। हुकूमत का जो रवैया है वो बड़ा शर्मनाक है। हम उसकी मजम्मत करते हैं, मुतालबा करते हैं, कोशिश की गई अपने रवैये को दुरुस्त करें। और जिस तरह मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने दो टोक अंदाज में ये ऐलान किया है कि अगर उन्होंने अपना रवैया तब्दील ना किया और वो इजराइल की तस्लीम करने की तरफ बढ़े तो बहुत भरपूर मुज़ाहमत जो है वो होगी और हम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। बड़ा सवालिया निशान है। एक मुश्ताक अहमद खान साहब मजलूमों के लिए वहाँ पर खड़े हुए, दूसरे नंबर पर हमारी हुकूमत क्या कर रही है कि 20 नकाती एजेंडा जिसमें 2 रियासतें। क्या पाकिस्तान की हुकूमत इसराइल को रियासत तस्लीम कर लेगी? पाकिस्तान की आवाम, 25 करोड़ आवाम जो है वो कायदे आज़म के उस फरमान पर खड़ी है कि ये एक नजायज़ रियासत है
اور اس کو کسی شکل میں کسی صورت میں قبول نہیں کریں گے، اور پاکستان کی عوام کے دل جو ہیں وہ فلسطین کے ساتھ، غزہ کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ ان کو پاکستان کی عوام کو صرف ایک حل جو ہے وہ منظور ہے، اور وہ آزاد اور خود مختار فلسطین کی ریاست ہے۔ اسرائیل نے جس زمینوں پر غاصبانہ قبضہ کیا ہے اس کو وہ قبضہ چھوڑنا ہوگا۔ اس نے جتنے لوگوں کو شہید کیا ہے، چھوڑ دے گا؟ جتنے لوگوں کو نہیں چھوڑے گا تو حماس ڈٹی ہوئی ہے۔ حماس نے آج بھی ان کا جو ٹرمپ کا فارمولہ تھا اس کو مسترد کر دیا ہے، اور پوری دنیا میں اس کو لوگ مسترد کر رہے ہیں۔ جماعت حکومت، ہمارے پاکستان کی حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، حکومت کو بیدار ہونا چاہیے۔ اگر یہ بیدار نہیں ہوتے، ہوش کے ناخن نہیں لیتے، تو یہ تاریخ میں ان لفظوں کے ساتھ یاد رکھے جائیں گے کہ ان کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بھی اس پر شرمندہ ہوں۔ پہلے یہ بتائیں، مشتاق احمد خان صاحب کی رہائی کے لیے حماس سے رابطہ ہوا؟ حماس نے کیا جواب دیا؟ کیا انہوں نے کارروائی کی؟ موجودہ حکومت سے اگر رابطہ ہوا، موجودہ حکومت نے حکومتی لیول پر کیا کاوشیں کی؟ دیکھیں، حکومتی لیول پر موجودہ حکومت کا رویہ بہت بزدلانہ ہے، کمزور ہے۔ بہت سارے عوام کے پریشر پہ جو ہے، پہلے ٹویٹ میں تو وزیر اعظم نے نام بھی لینا گوارا نہیں کیا تھا، اب جو ہے انہوں نے مشتاق احمد خان صاحب کا نام لے کے مطالبہ کیا ہے۔ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر جو ہے وہ اقدامات کرے۔ بین الاقوامی سطح پر ایک بڑی موو جو ہے وہ قیدیوں کی رہائی کی چل رہی ہے، اور غزہ اور فلسطین کے حق میں چل رہی ہے۔ حکومت درست سائیڈ پر کھڑی ہو۔ یہ تاریخ کی غلط سائیڈ ہے جس سائیڈ پہ وہ جا رہے ہیں، اور درست سائیڈ یہ ہے کہ فلسطین اور غزہ کی آزادی کی بات کی جائے، واحد اور ایک آزاد فلسطینی ریاست کی بات کی جائے، اور مشتاق احمد خان صاحب اور ان کے دیگر جو ساتھی گلوبل سمود فٹیلا کے ذریعے گرفتار ہوئے ہیں ان کی رہائی کی بات کی جائے۔ آپ مشتاق احمد خان صاحب کے ساتھ کتنا عرصہ رہے، کتنا پرانا تعلق ہے، اور وہ کیسی شخصیت کے مالک ہیں؟ میرا مشتاق احمد خان صاحب سے 25 سال پرانا تعلق ہے۔ وہ اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ تھے، میں اس وقت ضلع سیالکوٹ کا ذمہ دار تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اگریسو، جرأت مند، آگے بڑھنے والا، استقامت کے ساتھ کھڑے ہونے والا، وہ مولانا سید ابو العلا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کا حقیقی جانشین اور سپاہی ہے، اور اقامت دین کی جد و جہد کا مستند اور پکا حصہ ہے۔ جماعت اسلامی کا اثاثہ ہے۔ جماعت اسلامی کو، ہمیں سب کو جو ہے وہ مشتاق احمد خان صاحب کی جد و جہد پر، ایفٹ پر فخر ہے، اور ہم ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سلامت اور ان کے ساتھیوں کو صحیح سلامت وہاں سے نکالے، اور یہ جو جد و جہد ہے یہ فلسطین کی آزادی تک انشاءاللہ جاری رہے گی۔ ایک ویڈیو، سفید بالوں والا وہ شخص، گلاسز لگی ہوئی ہے، اور واضح کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں پتہ مجھے مار دیا جائے گا یا گرفتار کر لیا جائے گا۔ وہ جذبہ، کیا صرف وہ جذبہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام میں سے صرف ایک شخص کے پاس تھا؟ ایک شخص کے پاس نہیں ہے، یہ پوری قوم جو ہے مشتاق احمد خان صاحب کے ساتھ اس وقت کھڑی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج جس طرح پورے پاکستان میں مظاہرہ ہوا، جماعت اسلامی اور ساری جماعتیں جو ہیں وہ مظاہرہ کر رہی ہیں۔ مشتاق احمد خان صاحب کی عمر تو 51 سال ہے، لیکن ان کا جو جذبہ ہے وہ 18 سال کے نوجوان کا ہے۔ جرأت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ، استقامت کے ساتھ اور انرجی اور طاقت کے ساتھ الحمدللہ وہ کھڑے ہیں، اور وہ انشاءاللہ یہ جنگ جو ہے فلسطین کی آزادی کی، غزہ کی آزادی کی، اس میں مشتاق احمد خان صاحب نے جو رول پلے کیا ہے یہ صدیوں یاد رکھا جائے گا۔ جماعت اسلامی اب پارلیمنٹ میں آواز اٹھائے گی؟ جماعت اسلامی ہر جگہ آواز اٹھا رہی ہے، وہ پارلیمنٹ ہوں، وہ میدان ہو، وہ پہاڑ ہوں، وہ صحرا ہوں، پوری دنیا میں جماعت اسلامی مسلم ممالک سمیت اور جتنے بھی انسانیت دوست لوگ ہیں وہ جماعت اسلامی سب سے رابطے میں ہے اور بھرپور آواز اٹھا رہی ہے الحمدللہ۔ لوگوں کو میسیج دوں گا کہ اگر ہم غزہ اور فلسطین نہیں جا سکتے، لیکن یہاں جو جماعت اسلامی ایفرٹ کر رہی ہے، کل لاہور میں بیکے والا موڑ پہ شام 6 بجے ایک بڑا غزہ مارچ جو ہے ان کی حمایت میں ہو رہا ہے، مشتاق احمد خان صاحب کے لیے، جو گرفتار لوگ ہیں ان کے لیے۔ آئیے اپنی فیملیز اور بچوں کے ساتھ فرض جو ہے وہ ادا کیجیے اور یہاں پر اس کا حصہ بنیں۔ اور میں یہ کہوں گا کہ یہ وقت گزر جائے گا، لیکن تاریخ یہ فیصلہ رقم کرے گی کہ کس نے اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے آواز اٹھائی اور کون اس وقت میں مشتاق احمد خان صاحب اور جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑا ہوا۔ بہت شکریہ جی۔